अस्सलाम वालेकुम की उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मुहताज ना करे, अपनी ज़ात का मुहताज रखे। और मैं जो ख़ास अमल आपको बताने लगा हूँ, ये दो मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके दो मकसद हैं, दो मुख्तलिफ तरीके हैं। जिस मकसद से आप करना चाहते हैं उस तरीके से आपको करना पड़ेगा। बहुत ख़ास अमल है, करना चाहें आप लोग कर सकते हैं। पहला इसका मकसद ये है कि अगर आप चाहते हैं कि दूसरे लोगों से महफूज रहे, दुश्मन से महफूज रहे, उनका वार न चले, तो इस तावीज़ को अंगूठी पे कुंदा करवाया जाता है। यानी अंगूठी लेके उसके ऊपर चाहे चांदी की ले लें, उसके ऊपर इसको कुंदा करवा लिया जाता है। बाद लोग इसको अंगूठी के नगीने पे भी कुंदा करवा लेते हैं। दोनों तरीकों से अगर इसे करवा लिया जाए तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह दुश्मन के हर वार से आप महफूज रहेंगे। चाहे वो कितना मर्जी सख्त जादू चाहे करवा ले या वैसे कोई आप पे हमलावर हो जाए, इंशाल्लाह महफूज रहेंगे। इसके अलावा दूसरा इसका ये है तरीका, इसको सादे कागज पे नकल किया जाता है। तो दुनिया अलकत खुदा जो है वो मेहरबान होती है। हर इंसान आपसे चाहेगा कि आपसे ताल्लुक पैदा हो, आपसे दोस्ती हो, आपसे रिश्ता हो। हर इंसान के दिल में जैसे ही आप पे नजर पड़ेगी तो उसकी ख्वाहिश उसके दिल में पैदा होगी कि इस इंसान से उसका ताल्लुक होना चाहिए। ना चाहते हुए भी अगर कोई आपसे अच्छे ताल्लुक नहीं है किसी के, ना चाहते हुए भी वो आपसे ताल्लुक रखने की कोशिश करेगा। ये इस तावीज़ की तासीर है। बहुत इंसान चाहते होते हैं कि कोई उनका दोस्त, कोई उनका करीबी साथी नहीं होता, तो वो चाहते होते हैं कि उनके दोस्त ज्यादा हों, और जिस इंसान के दोस्त ना हो उस इंसान की वैसे भी जिंदगी अच्छी नहीं होती। तो ये ऐसे लोगों के लिए जो चाहते हैं कि उनके दोस्तों की तादाद ज्यादा हो। इस अमल को अगर किया जाए तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह उनके दोस्तों की तादाद खुद ब खुद बढ़ती जाती है, क्योंकि इस तावीज़ की तासीर ही ऐसी है कि इंसान पढ़ता है तो इससे खुद ब खुद तादाद बढ़ती है। लोग आप में दिलचस्पी लेना शुरू कर देते हैं और खुद ब खुद वो आपसे ताल्लुक बनाना चाहते हैं। सबसे पहले इजाज़त सबको दे रहा हूँ, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ यूट्यूब पे चैनल वालों को इजाज़त दे दी जाती, बाकी चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करें। इससे आपका ही फ़ायदा होता है कि नए और पुराने तवीज़ात आपके सामने आना शुरू हो जाते हैं, और वो वाले तवीज़ात आना शुरू हो जाते हैं जो वीडियो सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद किए होती हैं, जिनसे सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ होता है, जो आप ढूंढ रहे होते हैं। सब्सक्राइब करने से ये आसानी हो जाती है, एक एक वीडियो नहीं ढूंढनी पड़ती, इसलिए सब्सक्राइब कर लिया करें। बाकी सबसे पहले आपने एक सादा कागज ले लेना है, बावजू हो जाना है। वक़्त इसमें बेहतर यही होता है कि दोपहर 12 बजे से शाम असर तक किसी वक़्त भी से नकल कर लें। अंगूठी पे बनवाना चाहते हैं तो फिर मगरिब तक इसे सुबह 12 से मगरिब तक आप इसे नकल करवा से कुंदा करवा सकते हैं। इस तरह एक सादा कागज ले लेना है, लाइनों वाला कागज इस्तेमाल नहीं करना, ये ज़हन में रख लें। बहुत लोग लाइनों वाला कागज इस्तेमाल कर लेते हैं, फिर फ़ायदा नहीं होता। इसलिए ये आप लोगों से गुजारिश है कि लाइनों वाला कागज इस्तेमाल ना किया करें, सादा कागज इस्तेमाल किया करें। एक दफा करना जरूर है आप लोगों ने, ये आप लोगों से गुजारिश कर रहा हूँ कि अगर आपको इस तरह का मसला है कि दोस्त वगैरह नहीं है या दुश्मन से तंग है, तो ये बहुत करके ज़रूर देखना है और बताया भी करें। लोग उसी सूरत में आगे दोबारा बताते हैं जब या तो असर ख़त्म हो जाए या फ़ायदा कम हो रहा हो। जिन लोगों को फ़ायदा हो जाता है वो भूल जाते हैं, तो चैनल पे दोबारा उसी सूरत में आते हैं जब तो दोबारा मसला हो।
کیونکہ اتنے سال ہو گئے چینل کو، اتنا پتہ چل جاتا ہے۔ اثر کم ہو گیا ہے کہ پہلے اثر ہو رہا تھا تب ذات کا، اب نہیں ہو رہا۔ اس صورت میں لوگ زیادہ کمنٹ کرنے آتے ہیں، اولا فائدہ زیادہ لوگوں کو ہو رہا ہوتا ہے، یہ علم میں ہوتا ہے، اس لیے بتایا ضرور پڑے، جس سے دیگر لوگوں کا بھی فائدہ ہوتا ہے، دوسروں کا بھی سوچنا چاہیے۔ اندازے سے ہی میں ویسے کیڑے لگاتا ہوں اور الحمدللہ ٹھیک لگ جاتی ہیں۔ اس طرح اگر اونچی نیچی تھوڑی بہت لکیریں ہو جائے کریں تو پھر بھی پریشان نہیں ہونا، لکیریں بس خانے پورے ہونے چاہیے۔ اصل جو چیز ہوتی ہے کسی بھی تعویذ میں، خانے پورے ہوں، تعویذ آپ پر ٹھیک ہے، پریشان نہیں ہو جانا کہ پتہ نہیں چھوٹے خانے ہو گئے بڑے خانے ہو گئے، اس چکروں میں نہیں پڑنا۔ اور اصل چیز جو ہر تعویذ ہر وظیفے ہر عمل میں ہے، اللہ کی ذات پہ توکل رکھتے کیا کریں کہ اللہ میرے حق میں بہتر کرے۔ یہ 16 خانے بن گئے، یہاں سے شروع کرتے نا، یہاں سے شروع کرنا، اس طرح بھی دیکھتے جائیں جیسے میں چال لے کے چل رہا ہوں، یہ جلدی اس لیے کر رہا ہوں کہ بہت لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں پھر لمبا ہو جاتا ہے تعویذ، ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے، حالانکہ کوشش میری یہی ہوتی ہے کہ مختصر ہو، لیکن چیزیں بتانی اس لیے ضروری ہوتی ہیں کہ بہت لوگ نئے بھی آئے ہوتے ہیں، پرانوں کو تو پتہ چل گیا ہوتا ہے کہ کس طرح سبسکرائب کرنا ہے، یا اجازت کس طرح ہے، سفید کاغذ سادے پہ کرنا ہے یا لائنوں والے پہ کرنا ہے، لیکن جو نئے آئے ہوتے ہیں ان بچاروں کو نئے علم میں ہوتا ہے، اس لیے سب کو بتانا جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے۔ اس نت تعویذ کو جو سمجھتے ہیں، جن کو پتہ ہے یہ تیار نقل ہو رہا ہے، وہ اس کی تاثیر سے بخوبی واقف ہوں گے۔ یہ میں بتا دوں، عام بندے کو چاہے سمجھ آئے یا نہ آئے، لیکن جو سمجھتے ہیں ان کو علم ہوتا ہے کہ یہ عام تعویذ نہیں ہے، یہ خوابے اپنا نام لکھنا ہے جو اپنے پاس رکھنا چاہ رہے یا انگوٹھی پہ پندا کلوانا چاہ رہے، یہاں پہ مرد ہے بن، عورت ہے بنتے، پھر اپنی ماں کا نام، یہ ایک مکمل ہو گیا، دیکھے کوئی لمبا نہیں ہے، یہ بالکل مکمل ہو گیا۔ چال ساری نظر آ گئی ہوگی، اس طرح یہ نقل ہو جائے گا۔ اب اسے دائیں بازو پہ باندھ سکتے ہیں، گلے میں پہن سکتے ہیں، اگر دوستوں کی تعداد بڑھانی ہے، ویسے انگوٹھی پہ میں نے بتایا نگینے پہ بھی کر لیا جائے تو بہت بہتر ہے، دشمن کا کوئی وار نہیں چل پائے گا کبھی بھی، کسی صورت بھی۔ اگر اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، ورنہ تو آپ ملے 5 سوال تو والی
ویڈیوز موجود ہیں وہ ضرور دیکھیں۔ فائدہ ہو کمنٹس میں بتائیں، نہ فائدہ ہو پھر بھی بتائیں، اور کوئی مسئلہ ہوا کرے کمنٹس میں بتائیں تاکہ اس پہ ویڈیو بنا کے دے سکیں۔ اور اس چینل کا کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ کہیں بھی کوئی اکاؤنٹ دیکھیں تو اسے رپورٹ کر دیا کریں۔ اس چینل سے کوئی تعلق نہیں ہے کسی بھی اکاؤنٹ کا، تو کہ لفظ فرمائے اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک ذات کو پورا فرمائے، آمین۔